बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं कुरान पाक की एक ऐसी छोटी सी आयत के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ कि इस आयत को अगर लिखकर नाफ के ऊपर बांध लिया जाए तो आपकी नाफ के सारे मसले भी हल हो जाएंगे। नाफ अपनी जगह पर आ जाएगी, पूरा पेट साफ हो जाएगा। पेट में जितने भी जरासीम होंगे वो सारे के सारे अंदर ही मर जाएंगे। हर तरह का, चाहे मैदे का मसला हो, कब्ज का मसला हो, गैस का मसला हो, सारे के सारे मामलात हल हो जाएंगे इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल के साथ। आज मैं कुरान पाक का जो अमल आप सब भाइयों बहनों को बताने जा रहा हूँ, इसको आपने बड़ी तसल्ली के साथ पूरा यकीन रखकर सुनना है और पूरा यकीन रखकर इस अमल को करना है। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि जितने भी मेरे ऐसे भाई जो कम उम्री में मैदे के मसाइल में पड़ चुके हैं, पेट खराब हो रहा है, कब्ज हो रही है, गैस हो रही है, इंशाअल्लाह उन सब से शिफा मिल जाएगी और अल्लाह पाक आपको सेहत वाली जिंदगी अता फरमा देंगे। दोस्तों, एक होता है खाने के लिए जीना और एक होता है जीने के लिए खाना। जब कोई इंसान खाने के लिए जीना शुरू कर देता है उस वक्त से वो मुख्तलिफ किस्म की बीमारियों में मुख्तलिफ अमराज का शिकार हो जाता है। उसमें मैदे के मसले आ जाते हैं, शुगर के मसले आ जाते हैं, ब्लड प्रेशर के मसले आ जाते हैं, जिगर के मसले आ जाते हैं। बज़ाहिर तो इंसान सेहतमंद नजर आएगा, चलता फिरता उठता बैठता सेहतमंद नजर आएगा, लेकिन जो ही खाना खाया और साथ ही दवाई खा ली तो पता चल गया कि मैदे का मसला हो गया है, पेट का मसला हो गया है, या कोई और ही मर्ज नजर आ रहा है जिसकी वजह से खाने के फौरन बाद दवाई का इस्तेमाल कर रहा है। मेरे और आपके प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कम खाने वाले को पसंद फरमाया, ज्यादा खाने वाले को अच्छा नहीं समझा। अगर हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस छोटी सी हदीस मुबारक, इस छोटे से फरमान पर ही अमल करना शुरू कर दें, यकीन करें हमारे सारे के सारे पेट के मैदे के मसाइल हल हो जाएंगे। लेकिन बड़ी अफसोस की बात है कि हमने अपने प्यारे आका की सुन्नत को छोड़ दिया है। हमेशा भूख रख कर खाना खाना चाहिए, इसीलिए आपने कम खाने वाले को पसंद फरमाया। अक्सर लोग शिकायत करते हैं कि उन्हें भूख बहुत कम लगती है, हमेशा कब्ज रहती है, ज्यादा खा लें तो गैस की तकलीफ हो जाती है। आज ये छोटे छोटे मसले इतने देखने को मिल रहे हैं कि जिसको पूछ लें वही कह रहा है कि मेरा मैदा नहीं ठीक, मेरा पेट नहीं ठीक, गैस का मसला है, सीने में दर्द रहता है, जलन रहती है, दिमाग हर वक्त भारी भारी रहता है, चक्कर आते हैं, कमजोरी महसूस होती है, पेट फूला हुआ रहता है, गैस भरी रहती है, बहुत से टेस्ट करवा लिए, दिल के टेस्ट करवा लिए, हर तरह से मेडिसिन का इस्तेमाल कर लिया, लेकिन फिर भी शिफा नहीं मिल रही, अपनी उस हालत में नहीं आ रहा कि जिस हालत में पहले था। दोस्तों, मैं एक चीज आप लोगों को बता दूं कि मेरे वो तमाम भाई और बहनें जो आज पेट की बीमारियों का शिकार हो चुके हैं, मैदे की बीमारियों का शिकार हो चुके हैं, वो लोग आज के इस अमल को बड़ी तवज्जो से और पूरा यकीन रख के कर लें। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि अल्लाह के फजल से आपके सारे के सारे पेट के मसाइल हल होना शुरू हो जाएंगे। जिस अमल के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ, बड़े गौर से आपने इस अमल को सुनना है कि ये अमल कैसे करना है। अक्सर लोग बाद में फिर कमेंट्स करके पूछते हैं कि हमें समझ में नहीं आया, हमें इस बात की समझ नहीं आई, हमें फलां बात की समझ नहीं आई। बड़ी तवज्जो से आपने आज का ये अमल सुन लेना है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। इस वक्त आप लोग स्क्रीन के ऊपर कुरान पाक का एक छोटा सा हिस्सा देख रहे हैं। ये कुरान पाक की सूरह बकरा की आयत का एक छोटा सा हिस्सा मैं आपके सामने लेकर हाजिर हुआ हूँ। ये लिखा हुआ है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ज़ालिका तख़फ़ीफ़ुम मिन रब्बिकुम व रहमह, ज़ालिका तख़फ़ीफ़ुम मिन रब्बिकुम व रहमह। सूरह बकरा की आयत का ये छोटा सा हिस्सा मुबारक जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये सूरह बकरा की आयत नंबर
178 کا حصہ مبارک ہے۔ اس کو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، چاہے تو ایک چھوٹے سے کپڑے میں لکھ کر باندھ لیں، ایک چھوٹا سا کاغذ لے کر اس کے اوپر پینسل کی مدد سے قرآن پاک کا یہ حصہ لکھ کر اس کو کسی کپڑے میں باندھ کر اپنے ناف کے اوپر آپ نے باندھ دینا ہے۔ ایک چھوٹا سا کاغذ کا ٹکڑا لے لیں، صاف ہو، اس کے اوپر یہ آیت کا حصہ مبارک لکھیں اور اس کاغذ کو لپیٹ کر آپ نے ایک کپڑے میں رکھ کر اپنے ناف کے اوپر باندھ دینا ہے۔ بس اتنا یاد رکھیں، اتنا خیال رکھنا ہے کہ جس کاغذ کے اوپر آپ نے یہ حصہ لکھا ہو وہ آپ کی ناف کے اوپر ہو۔ کاغذ کو لپیٹ لینا ہے اچھی طرح سے، جس طرح لوگ تعویذ وغیرہ بنوا لیتے ہیں، لپیٹ کر اس کو تعویذ کی شکل میں دے دیتے ہیں۔ اسی طرح آپ نے گھر میں ہی یہ چھوٹا سا عمل کر لینا ہے، چاہے رات کو سونے سے پہلے کر لیں، صبح اٹھ کر لیں، جب مرضی کر لیں۔ کاغذ پر لکھ کر ایک کپڑے میں لپیٹ دیں اور ناف کے اوپر کر کے آپ نے اس کو باندھ دینا ہے۔ دھاگے کی مدد سے باندھ دیں، ڈوری کی مدد سے باندھ دیں، اپنی ناف کے اوپر باندھ دیں۔ یہ جو میں نے آپ کو عمل بتایا ہے، اس کا جو سب سے بڑا فائدہ آپ کو ملے گا وہ یہ ملے گا کہ جن لوگوں کی ناف ڈل جاتی ہے، ناف کا مسئلہ ہو جاتا ہے، ان کے لیے بڑے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ وہ مختلف قسم کے شک و شبہات میں پڑے رہتے ہیں، ڈرواتے ہیں، سمجھ میں نہیں آتا، لیکن جب آخر میں پتہ چلتا ہے تو اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ ناف ڈل گئی تھی۔ یہ آپ کی ناف کو بھی اپنی جگہ پر لے آئے گا اور پیٹ کے اندر جتنے بھی مسائل بنے ہوں گے وہ سارے کے سارے حل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اپنے لائف سٹائل کو ضرور تبدیل کرنے کی کوشش کریں۔ آج ہمارے گھروں میں جو گھی استعمال ہوتا ہے، وہ گھی جن طریقوں سے تیار کیا جاتا ہے اگر آپ جان جائیں تو میرے خیال سے شاید اس کا استعمال کرنا ہی چھوڑ دیں۔ گھی جو بھی استعمال کریں اچھی کوالٹی کا استعمال کریں۔ اور ایک بات کہ جو ہم باہر کے کھانے کھاتے ہیں، جنک فوڈز ہو گئی، فاسٹ فوڈ ہو گئے، برگر، شوارما، اس طرح کی جتنی بھی چیزیں ہیں ان کو آپ لوگوں نے چھوڑ دینا ہے، ان سے پرہیز کر لینا ہے، کیونکہ یہ معدے کے اور پیٹ کے جتنے بھی مریض ہوتے ہیں ان کے لیے یہ چیزیں زہر ہوتی ہیں، بلکہ زہر سے بھی بڑھ کر ہوتی ہیں۔ اگر ایک برگر یا ایک شوارما کھا کر 10 دن تک پیٹ پکڑ کر بیٹھے رہیں گے تو اس سے بہتر یہی ہے کہ بندہ ان چیزوں سے پرہیز کر لے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام عمر کبھی بھی جو کی روٹی سے 2 دن پے در پے پیٹ نہیں بھرا۔ آپ یقین کر لیں، اس بات کو ہی ذہن میں بٹھا لیں، نبی پاک نے کبھی نہ تو خود پیٹ بھر کر کھانا کھایا اور نہ ہی اپنی امت کو بتایا، بلکہ جب بھی بتایا یہی بتایا کہ ہمیشہ بھوک رکھ کر کھانا کھانا چاہیے اور کم کھانا چاہیے۔ آخری بات کہہ کر آپ سے اجازت چاہوں گا، جو بڑی ہی پتے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ کھانا کھانے کے درمیان آپ نے پانی کا استعمال نہیں کرنا۔ پانی کا استعمال ہمیشہ کھانا کھانے کے 1 یا 1.5 گھنٹے کے بعد آپ نے پینا ہے۔ اسی چھوٹے سے ٹوٹکے پر عمل کر کے دیکھ لو، اس سے بھی آپ کے بڑے مسائل حل ہو جائیں گے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک شیئر کر دیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔